हमारी वीडियो को लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब लाजमी करें ताकि हमारी हर नई आने वाली वीडियो आप तक पहुंचती रहे। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं DSP न्यूज़ और मैं हूं आपका मेज़बान शाहिद खान। आज हम आपको ऐसी इजाद और टेक्नोलॉजी के बारे में बताना जा रहे हैं जिसने लाखों की बनी हुई चीज़ों को फेल कर दिया। ना सिर्फ फेल किया बल्कि आपको हर महीने लाखों का फ़ायदा भी देती है। लाखों रुपए के मालियत के एयर कंडीशनर्स चिलर इस्तेमाल करते हैं, इससे आप निजात पा सकते हैं। अब आप चंद लाख लगाकर फ़ायदा उठा सकते हैं। आपको बिजली के बिल से 75% छुटकारा मिल जाता है। ये टेक्नोलॉजी क्या है? ये टेक्नोलॉजी आपको कायनात इंजीनियरिंग फराहम कर रही है और इसका नाम है डेजर्ट एयर कूलर। इसे आप मस्जिदों में, शॉपिंग मॉल में, दफातर में, घरों में, शादी हाल में, स्कूल, फैक्ट्री में इस्तेमाल कर सकते हैं। अस्सलाम वालेकुम। अच्छा का साहब, जो आपने जो कूलिंग सिस्टम जो आपने क्या कहते हैं लगाया है, इसे आप किस तरह देखते हैं? क्या अभी तक आपको फ़ायदा मिला? अल्हम्दुलिल्लाह जनाब, इसका बहुत बड़ा फ़ायदा है। सबसे बड़ा फ़ायदा ये, जब से ये लगा है ना, हमारे नमाजियों की तादाद बढ़ गई है और अल्हम्दुलिल्लाह इसका रिज़ल्ट भी बहुत अच्छा है। बड़ा फ़ायदा है नमाजियों को भी, नमाजियों की तादाद बढ़ गई है और जो हमारी ऐसी से उनसे जनाब वाला ये 100 दर्जे बेहतर है और इसका रिजल्ट बहुत अच्छा है। इससे पहले आपने जो AC लगाए हुए थे वो आपने बंद कर दिए हैं, तो उसके बाद जो कूलिंग है वो उससे ज़्यादा है या उससे कम है? क्या बहुत ज़्यादा है, बहुत ज़्यादा। इतना जनाब वाला वो जो AC थे उनसे इतना फ़ायदा नहीं, बल्कि गर्मी में वो बैठ जाते थे। नमाजियों को बड़ी तकलीफ़ होती थी, कभी हम अंदर कभी बाहर, कभी अंदर कभी बाहर। लेकिन जब से ये लगा अल्हम्दुलिल्लाह हमारे तमाम नमाजियों को अंदर भी, बरामदे में भी और उस टाइम में, बल्कि हमारी गली के लोग भी खड़े होकर इस ऐसी जनाब वाला चिलर की ठंडी हवा और अल्हम्दुलिल्लाह हमारी दुआएं जिन जिन साथियों ने मेहनत की है, काफ़िस की है और उन्होंने दामन दर में सुखने हिस्सा लिया है, अल्लाह करीम जज़ाए खैर अता फरमाए। अच्छा, पहले जो आपका जो बिजली का बिल आता था ये लगाने से और जो AC लगाने से जो बिल था AC का वो बहुत ज़्यादा आता था। जब से ये लगा ये बहुत कम है, बल्कि निस्फ में जनाब वाला। उस वक्त हमारा जनाब 28,000 30,000 तक भी बिल हमारा है। अल्हम्दुलिल्लाह इसका मेरे इल्म में नहीं, लेकिन इतना है कि 17,000 या 18,000 या 15,000 या 14,000 ऐसे आता है। लेकिन ये है कि वो उसके लिए वक्त मुकर्रर था। ये अल्हम्दुलिल्लाह 2-2 घंटे चलते हैं, हैं जी, तो इतना ख़र्चा नहीं जितना AC का ख़र्चा था जी। ये अल्लाह का शुक्र है कि माशाल्लाह पूरा घंटा, 1.5 घंटा हमारा ये चलता है नमाजियों को। और ख़ास कर इस माह रमज़ान के अंदर हमारे नमाजियों को बड़ा फ़ायदा है। मुसाफिर भी आ जाते हैं, सो जाते हैं। कल कराची से कुछ लोग आए थे, मुसाफिर थे, वो यहाँ ठंडी जगह थी, सो गए। तो हमने कहा भाई ठीक है, तो अल्हम्दुलिल्लाह तो ये बहुत बड़ा फ़ायदा है। जी नाज़रीन, अब आपको हम रामगढ़ फटे वाली मस्जिद के जो सदर हैं उनसे भी मिलवाते हैं कि जो इन्होंने कूलिंग सिस्टम जो मस्जिद में लगाया है वो उसके असरात क्या हैं और उसको किस हद तक फ़ायदा मिल रहा है। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। अच्छा, ये जो आपने कूलिंग सिस्टम लगाया है, इसको आप जो नमाजी जो हजरात हैं उनकी तरफ से क्या रिएक्ट आपको मिला है? बहुत अच्छा रिज़ल्ट है, बड़ा अच्छा रिस्पॉन्स है। तो मैं तो दुआगो हूँ जिन्होंने ये लगाया है। हमारे रईस भाई हैं, माशाल्लाह इन्होंने बहुत ज़्यादा मेहनत की है कि हमें ये कायनात इंजीनियरिंग में जो इनके CEO साहब हैं, उन्होंने ये रईस साहब उन्होंने ये लगाया है और उनकी इंतहा मेहनत कोशिशों से ये लगा है, जिससे हम और हमारे जो नमाजी हजरात हैं, बल्कि हमारे मोहल्ले के शहजाद बख्श भाई का भी है, उन्होंने और इस भाई ने मिलकर ये कोशिश जो है ना की है। हमारी सारी इंतज़ामिया का भी बड़ा इसमें साहब, इस इंतज़ामिया ने भी बड़ी तक़द्दो की है और ये मेहरबानी है कि इन सब की मेहनतों से, काविशों से ये जनाब वाला मसला पाए तकमील तक पहुँचा। हजरात यहाँ खड़े हुए हैं, उन्होंने सब की काविशें हैं और सीधे लोग हैं, जैसे रईस भाई हैं, ये हमारे शहजाद बख्श भाई हैं और ये सेक्रेटरी साहब हैं हमारे पास ही खड़े हैं। सबके कोशिशों से ये चीज़ हमारे अंजाम को पहुंची है। इससे हमें हमारे बिल को भी बहुत ज़्यादा हमें रिलीफ मिली है
پہلے AC کے بل بہت زیادہ آتے تھے، اس کے لگنے سے کافی حد تک کم ہو گئے ہیں۔ جو نمازی حضرات آتے ہیں وہ سکون سے نماز پڑھتے ہیں اور سکون سے اپنے گھر چلے جاتے ہیں۔ بہت شکریہ۔ جناب اب آپ سے ملواتے ہیں شہزاد بخش صاحب جو یہاں کے جنرل کونسلر بھی ہیں، جنہوں نے اس مسجد میں بڑی کار خیر سے یہاں پہ مدد بھی کی ہے اور یہاں پہ اس میں اپنا حصہ بھی ڈالا۔ آئے ان سے بات کرتے ہیں۔ السلام الحمدللہ اللہ کی رحمت سے یہ ممکن ہوا کہ ہم اس پروجیکٹ کو کمپلیٹ کر سکے، اور آج سے 3 سال پہلے رمضان المبارک میں ہی انہی دنوں میں اس کی کنسٹرکشن شروع تھی، اور جیسے ہی اعتکاف کے دن شروع ہوئے ان دنوں میں الحمدللہ قاری صاحب کی اسپیشل ایک دعا تھی، انہوں نے میں نے ریکویسٹ کی تھی کہ آپ دعا فرمائیں یہ کام کمپلیٹ ہوگا، تو ان کی دعا سے یہ کام کمپلیٹ ہوا۔ اس میں انتظامیہ کے جتنے بھی لوگ تھے انہوں نے شامل حال رہ کر بڑی محنت کی، اور خصوصاً ڈاکٹر اشرف صاحب تھے جو ہمارے پہلے پریزیڈنٹ تھے اس مسجد انتظامیہ کے، انہوں نے خصوصی اس میں تعاون بھی کیا اور بڑی محنت کے ساتھ اس کام کو پروجیکٹ کو کمپلیٹ کروایا۔ اور الحمدللہ پہلے ہمارا کوئی 35 سے 40 ہزار بجلی کا بل تھا، الحمدللہ اس وقت کوئی 12, 15, 16 ہزار روپے اس کا بل آتا ہے بجلی کا۔ اور پہلے ہماری مسجد میں کوئی 2 جو صفیں تھیں بامشکل سے وہ نمازی جو خوش تھے ٹھنڈ کی وجہ سے، ٹھنڈے ہوا کی وجہ سے، الحمدللہ اس وقت گلی جو 7 گلیاں ہیں چھوٹی چھوٹی، ان گھروں میں بھی ٹھنڈی ہوا اتنی ہے کہ علامہ صاحب نے ایک دن مذاق میں کہا کہ جی آپ بھی جو 7 گھر والے ہیں نا ٹھنڈی ہوا استعمال کر رہے ہیں تو اس کا کرایہ دیا کریں۔ تو الحمدللہ ثم الحمدللہ یہ علامہ صاحب کی دعا سے ممکن ہوا، اللہ کی رحمت ہوئی۔ تو یہ پروجیکٹ بہت اچھا ہے، میری خواہش ہے کہ باقی مساجد کی انتظامیہ بھی اس پروجیکٹ کے ساتھ اپنے جو علاقے کے معاملات ہیں وہ کلیئر کریں، اور جیسے مسجد کے جو خصوصی یہ ہوا کے معاملات ہیں ٹھنڈی ہوا کے، تو میری تو گزارش ہے باقی مساجد کے انتظامیہ سے بھی کہ وہ آئیں جامع مسجد بھٹا والی میں دیکھیں کہ یہاں کولنگ پیڈ لگنے سے مسجد پوری کی پوری ٹھنڈ ہے اور 7 گلیوں میں بھی ٹھنڈی ہوا چل رہی ہے۔ اچھا یہاں میں نے دیکھا ہے یہاں پہ جو دوسری مسجد جو علاقے کی ہے وہاں پہ بھی یہ ماشاءاللہ کولنگ سسٹم لگا ہوا ہے، آپ نے ان کو دیکھ کے یہاں پہ لگایا یا آپ کے مائنڈ میں کس طرح اس کا خیال آیا؟ جی ایسے ہی ہے کہ ساتھ والی ایک مسجد ہے گلی نمبر 39 میں شاہ حاجی مہر الدین، وہاں پر لگا تھا سسٹم، تو اس سے متاثر ہو کے ہم نے یہ سسٹم کے لیے تیاری کی، اور الحمدللہ اللہ کی رحمت سے یہ پروجیکٹ کامیاب ہوا۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ میں دیکھ رہا ہوں کہ یہ مسجد کا جو انتظام ہے، جو کولنگ ہے، میں بہت اچھی فیل کر رہا ہوں کہ نمازی عشاء کے بعد، ظہر کے بعد، عصر کے بعد بہت ایزی فیل کرتے ہیں، یعنی گرمی کی جو شدت ہے وہ بہت کم محسوس ہوتی ہے، اور یہ بڑا پلیزنٹ کولنگ ہے، تو الحمدللہ یہ بڑا اچھا پروجیکٹ ہے۔ السلام علیکم۔ وعلیکم السلام، آپ کا نام؟ میرا نام حاجی محمود۔ اچھا یہ جو آپ نے کولنگ سسٹم جو لگایا ہے اس کا کیا فائدہ مل رہا ہے ابھی تک؟ بہت سارا فائدہ مل گیا ہے، ہوا ٹھنڈی مل رہی ہے، باہر تک آ رہی ہے، سارا حال جو ہے سارا ٹھنڈا ہو جاتا ہے، AC کی طرف ٹھنڈا ہو جاتا ہے۔ اس میں گرمی کی شدت میں کتنا فرق پڑ رہا ہے؟ کافی سارا فرق پڑ رہا ہے، میرا قریب 80% تک فرق پڑ گیا۔ ہاں جی، اس پہ کولنگ جو ہے بہت زیادہ۔ یہاں کے جو مسجد کے جو کہتے ہیں نمازی حضرات جو آتے ہیں وہ ان کی طرف سے کیا رسپانس ملتا ہے؟ وہ آپ کو وہ خوش ہوتے ہیں، ہم ان کی ہر نمازی کی بات کو سنتے بھی ہیں، اس پر عمل بھی کرتے ہیں، اور اس کی ریکوائرمنٹ جو بھی ہوتی ہے اس پر اس کے طریقے سے وہ ہم اس کو وعدہ کرتے ہیں، اس کے کام ہر سال میں ایک آدھا کام ہم نے کرنا ہوتا ہے عوام کے لیے، اللہ کی رضا کے لیے، یہ کام سارے ہم نے کرنے ہوتے ہیں، جو ہم سوچتے ہیں اس کام کو مکمل کرتے ہیں۔ اچھا اس میں یہاں جو کہتے ہیں یہ جو آپ نے چلر جو کہتے ہیں لگایا، پانی کا کولر جو لگایا، اس میں بجلی کے بل میں کتنا فرق پڑا؟ یہ کوئی 50% کا فرق ہے، ہاں جی، AC کے اور اس میں 50%۔ اچھا پہلے یہاں کتنے AC چلتے تھے؟ 4 AC چلتے تھے۔ 4 AC کے مقابلے میں ایک کولر جو آپ نے لگایا وہ اس سے بھی زیادہ آپ کو کولنگ دیتا ہے؟ بہتر دے رہا ہے، رسپانس بہتر دے رہا ہے، بہتر دے رہا ہے۔ السلام علیکم۔ وعلیکم السلام۔ اچھا یہ جو آپ نے کولنگ کا جو سسٹم جو کیا کہتے ہیں لگایا ہے، اس کے لحاظ سے جو پہلے آپ کا بجلی کا بل آتا تھا جب آپ کے AC چلتے تھے، اور یہ جو آپ نے کیا کہتے ہیں پروجیکٹ لگایا ہے، اس میں بجلی کے میں کتنا فرق پڑا؟ اس میں ہمیں 50% سے بھی زیادہ پڑا ہے، اس لیے یہ پورا کولر اگر ہم چلاتے ہیں نا، یہ ٹوٹلی ہمارے 4 ایمپیئر چلتے ہیں، جبکہ ہمارے تقریباً 18 پنکھے چلتے تھے، وہ ہم نے سارے بند کر دیتے ہیں، تو اس سے یہ فائدہ ہوا کہ بجلی کا ہمیں تقریباً 50% سے بھی اباؤ جا کے نا فائدہ ہوا ہے، تو اس میں کولنگ میں بھی اضافہ ہوا ہے، اور اس میں تقریباً جو ہماری یہ اسٹریٹ ہے پوری اس گلی میں بہت فائدہ ہوا ہے کہ پوری گلی ہماری ٹھنڈی رہتی ہے، اور نمازیوں کی اکثریت جو ہماری پہلے کم تھی اور مزید بڑھ گئی ہے، اور
यानी कि नमाजियों की तादाद बढ़ी, यानी कि नमाजियों को यहाँ आके उनको मज़ा आता है, सुकून से रिलैक्स होकर नमाज़ पढ़े, कूलिंग। जी जी जी, बहुत मज़ा आता है। और हम 24 घंटे हमारी यही काविश होती है कि हमारे जो सदर हैं मेरे हाजी इदरीस साहब, वो इसी काम में लगे रहते हैं कि खूब से खूब तक की तलाश में लगे रहते हैं। हम कोई ना कोई प्रोजेक्ट लाजमी शुरू रखते हैं, कोई मस्जिद की आवाम की फलाह के लिए, मस्जिद की फलाह के लिए, अल्लाह की रज़ा के लिए। अच्छा, यहाँ जो दूसरी जो बड़ी बड़ी मस्जिद, वहाँ पे बड़े बड़े एसी, बड़े बड़े चिलर जहाँ लगे हुए, उनको कोई आप मैसेज देना चाहते हो कि उनको भी हटा के ये वाला प्रोजेक्ट कहते लगाएं? कुछ मस्जिदों ने तो हमारे पास आए हैं और हमने उनके साथ मिलके अपना तामुल भी किया है। हाजी साहब गए हैं वहाँ पे, और वहाँ पे उनको हमने यूनिट भी लगा के दिए हैं और उनको बहुत फ़र्क पड़ा और वो खुश हैं। और कुछ ये 100 बड़ी मस्जिद है उसमें भी लगा हुआ है, फिर ये तहखाने, ये 30 नंबर गली है उसमें भी लगा हुआ है, फिर और मस्जिदों के लोग भी आए हैं, भगवानपुरे से लोग आए हैं हमारे पास, वो देख के गए हैं, फिर वो उन्होंने अप्रिशिएट किया है और उन्होंने ख़ुद अपनी मस्जिदों में लगवाए हैं। जी नाज़रीन, आपने देखा कि इस मस्जिद में जब से इन्होंने ये वाला प्रोजेक्ट लगाया, कूलिंग वाला सिस्टम लगाया, यहाँ पे मस्जिद के अंदर तो ठंडक रहती है, जो इसके जो इर्द गिर्द जो बाहर गलियाँ हैं वहाँ तक भी इसकी ठंडक आती है। नमाज के टाइम हम चलाते हैं ना, तो नमाज के बाद भी 1 घंटा चलता रहे ना, तो उससे हमें ये फ़ायदा होता है, उसके बाद हम बंद भी कर देना तो हमारी ये दीवारें हैं ये सारी ठंडी हो जाती हैं। और ठंडी होने के बाद एक पंखा भी चलता हो ना मस्जिद में, पूरी मस्जिद में ठंडी हवा रहती है। अगर ना भी चलता हो ना, तो ये एक सिस्टम ऐसा है कि ऊपर जो पैड लगे हो ना, पैडों से एयर ताज़ा फ्रेश जो हवा आती है ना, वो भी ठंडी होकर नीचे से गुजरती है, आगे से एग्जॉस्ट मिला हुआ है, तो ये सारी हमारी दीवारें भी ठंडी रहती हैं। और इससे पहले जब हमारे एसी थे, हम जैसे ही एसी बंद करते थे 10 मिनट के बाद गर्मी लगनी शुरू हुई थी, लेकिन अल्लाह का शुक्र है कि आज जुमे का दिन है कि अभी हम बंद कर दिया, लेकिन असर तक हमें ज़रूरत नहीं है, हमारी मस्जिद ठंडी रहेगी। असर को भी बाज़ लोग हमारे आएंगे कहेंगे अभी ना चलाएं, तो फिर हम मगरब को चलाएंगे, मगरब के बाद चलेगा जब, तो इशा की नमाज़ होगी तो लोग बंद करवा देते हैं जी, रात को मौसम ठंडा होगा, और वैसे ही ऊपर से हमें एयर फ्रेश ताज़ी आनी शुरू हो जाती है, तो एक पंखा भी चलता हो तो हमारी मस्जिद का गुजारा हो जाता है। तो इस महंगाई के दौर में मैं कहता हूँ कि बिजली भी कमी है पाकिस्तान में, तो दूसरी मस्जिद वालों को, दूसरे लोग, बल्कि ये घरों में भी लोगों ने लगवाए हैं अब तो बिजली की भी बड़ी बचत है इसमें, और अपने फिनंशियली भी बचत है। तो मैं तो सब लोगों से रिक्वेस्ट करूँगा कि यही चलाना चाहिए, ताकि हमारे मुल्क में जो तोआने का बहरान है वो भी हल हो जाएगा, ताकि जो बत्ती बचेगी, बिजली बचेगी, वो इंडस्ट्री के काम आ जाएगी। ये बेहतरीन सिस्टम है और हमारे नमाजी भी बड़े खुश होते हैं कि जब चलता है तो हमारी गली भी बड़ी पूरी ठंडी हो जाती है, और पूरी मस्जिद में ऊपर वाला फ्लोर भी नीचे वाला भी जब चलते हैं तो हमें पंखे की कोई ज़रूरत नहीं होती। और हमारे जो बुज़ुर्ग हैं वो तो कहते हैं कि हमें ठंड लगती है, नौजवान खुश होते हैं कि ये बहुत अच्छा सिस्टम है। अच्छा, जो कायनात इंजीनियरिंग ने जो उसके मेंटेनेंस के बारे में आपको उन्होंने क्या हिदायत दी थी? जो कायनात इंजीनियरिंग के जो CEO रईस साहब हैं और नदीम साहब, उनसे हमारी तफसीलन बातचीत हुई थी। उन्होंने हमें पूरा इसका एक लिस्ट बना के दी कि आपको इसके लिए क्या क्या करना चाहिए ताकि ये कितनी देर चलेगा, और इन्होंने हमें कहा था अगर आप इस तरह चलेंगे तो आपका 10 से 12 साल तक भी जा सकता है। और हमने इंशाअल्लाह ताला उसी तरह के हमारे जो मौज़म साहब हैं, हमारे ख़तीब साहब हैं, अपना इमाम मस्जिद साहब हैं, जो हमारे हाजी इदरीस साहब, वो भी टेक्निकल आदमी हैं, तो उन्होंने इसके लिए हमें हर तरह की सहूलत दी हुई है। हमने एक एयर ब्लोअर रखा हुआ है, जब सूखा हो तो हम एयर ब्लोअर से साफ़ कर देते हैं। और एक हमने जो AC धोने वाले जो पंप होता है, एक हमने वो रखा, वो हमने हाजी साहब ने ला के दिया हुआ हमें। तो हमारे जो लोग हैं मस्जिद के, हमारे इंतज़ामिया, हम आपस में मिल के जब सुबह फजर की अजान होती है और नमाज़ होती है, उसके बाद जब हम फारिग होते हैं, हम मिल के हमने ये पूरी टीम इसको प्रॉपर तरीके से इसको सारे को वॉश करते हैं, इसका टैंक साफ़ करते हैं, इसके जो फिल्ट्रेशन, हमारे जो फ़िल्टर लगे हुए हैं तकरीबन जो पैड है, इसे जो पैड कहते हैं, ये 6 इंच मोटे लगे हुए हैं, और इनकी हम हर तरह से सफाई करते हैं। जब सीज़न ऑफ हो जाता है हम इसको लपेट देते हैं ताकि इसके गिरदो मट्टी वगैरह जो है ना इसके अंदर ना जा सके। और जब इसको हम ओपन करते हैं, इसको हम पहले पानी से हवा से वॉश करते हैं, एयर ब्लोअर मारते हैं, उसके बाद फिर हम जो इसको एयर गन होती है पानी वाली, वो इदरीस साहब की सुपरविजन में ये सारा काम होता है। फिर वो उससे इसको सारा वॉश करते हैं, वो जितना इसमें मट्टी होती है वो सारी टैंक के अंदर चली जाती है। वो टैंक के अंदर फिर उस टैंक को हमारे ये मौज़न साहब हैं, हाफिज़ मोजी साहब, तो ये फिर अच्छी तरह अंदर चले जाते हैं, हम भी चले जाते हैं साहब, तो उसको साफ़ कर देते हैं। फिर उसको पानी के साथ वेपर लेके अंदर से हम अच्छी तरह सफाई करते हैं। अंदर से ऐसा होता है कि जैसे हम अपने घर को ही साफ़ कर रहे हैं, और इतना नीट एंड क्लीन कर देते हैं। फिर उसके बाद हम दोबारा इसको फिर वॉशिंग करते हैं।
اس کے بعد یہ شیشے کی طرح یہ ہمارا صاف ہوتا ہے. اللہ کا شکر ہے یہ ہمارا چوتھا سیزن جا رہا ہے, بلکہ 5واں ہی اب تو ہو گیا. تو ہمارا A1 ابھی تک ہم نے کائنات والوں کو بھی چیک کروایا اور انہوں نے یہاں پہ ہمیں اوکے کی رپورٹ دی ہے اور ہمیں بڑی خوشی ہوئی. بلکہ میں دوسری جن مسجدوں میں لگا ہوں ان کو بھی میسج دینا چاہتا ہوں کہ وہ بھی اگر محنت کریں اور اسی طرح تو ان کو پیسہ ضائع کرنے کی ضرورت نہیں ہوگی. یہی پیڈ ان کے 8 سے 10 سال نکل سکتے ہیں بآسانی سے. اچھا ناظرین, اب ہم آپ سے ملواتے ہیں جنہوں نے اپنے ہاتھوں سے یہ کولنگ سسٹم جو تیار کیا, ان سے ملتے ہیں کہ اس کے سارے بارے میں کیا حقیقت ہے. السلام علیکم. وعلیکم السلام. اچھا, یہ جو آپ جو کولنگ سسٹم جو کیا کہتے ہیں انہیں لگا کے دیا, جو ارد گرد کی جو مسجد ہے وہاں پہ بھی کیا کہتے ہیں لگایا, ان کی طرف سے کس طرح رسپانس آپ کو ملا؟ ان کی طرف سے بہت اچھا رسپانس ملا ہے, کیونکہ صفائی اس ایمان ہے. اب انہوں نے ایمان کی سلامتی کا مکمل کیا کہ انہوں نے اپنے ہاتھوں سے پورے پیڈ کو کلین واش کیا, جیسے ہم نے بتایا ویسے ہی انہوں نے اس پہ عمل کیا. اور الحمدللہ یہ 5واں سیزن ہے, اللہ نے ان کو کامیابی دی اور مزید 5 سے 6 سیزن اور جا سکتا ہے یہ اگر اسی طرح صفائی رہی تو. اور انشاءاللہ ہماری جہاں جہاں لگے ہیں, جامعہ مسجد میں بھی لگا ہے اور بھٹیالی مسجد میں بھی لگا ہے, کافی جگہ پہ ہم نے یہ پلانٹ لگائے ہیں. اور کہیں پہ کیئر ہو رہی, جہاں کیئر نہیں ہو رہی وہاں ڈیمیج کا بھی ہوتا ہے. لازم کیئر ہو تو اس کے ہر چیز, انسان کی کیئر ہوگی تو بھی چلے گا اس میں, جب اس کی کیئر نہیں ہوگی تو وہ بھی ڈیمیج ہو جائے, بیمار ہو جائے گا. ایسے ہی کولر کا بھی ہے اس میں کہ آپ اس کی کیئر کریں گے تو آپ کو اس کا بینیفٹ ملے گا اس میں, اور فریش ہوا ملے گی اس میں. اور جو فریش ہوا ہوگی وہ انسان کے لیے بہت بہترین ہے. اس میں اے سی سے زیادہ فریش ہوا انسان کے لیے بہت بہتر ہے. اچھا, جو دوسری جو مسجدوں میں کیا کہتے ہیں بڑے بڑے AC چیلر لگے ہوئے, ان کے بارے میں کوئی آپ میسیج دینا چاہتے ہو؟ جیسے کہ جو دوسرے لگے ہیں, اب ہمارا اپنی ٹیکنیک ہے, ہم نے اپنے ٹیکنیک سے ساتھ. نہیں, جہاں پہ AC وغیرہ لگے ہوئے ہیں ان کو آپ کہیں گے کہ ان کو ہٹا کے جہاں پہ بجلی کا جو بل ہے وہ بھی 50 سے بھی کیا کہتے ہیں 50% ہے تو آ رہا, ان کے بارے میں آپ؟ بالکل, ہم ان سے یہ کہنا چاہتے ہیں کہ یہ پلانٹ لگانے سے یعنی 5 سے 6 پنکھوں کی بجلی خرچ ہوتی ہے اور تقریباً 35% یعنی کہ بل آتا ہے. اگر آپ AC لگائیں گے تو وہ کچھ نہ 100% ہے, اور وہ سب سے زیادہ نقصان دہ ہوتا ہے پبلک کے لیے بھی, مسجد کے لیے بھی ہوتا ہے. تو ہم ہر مسجد سے یہ ریکویسٹ کرتے ہیں کہ اپنے عوام کے لیے سستا اور اچھا معیار کے لیے آپ یہ یونٹ لگوائیں اور جو آپ کے لیے بہتر رہے گا سر. اچھا, یہ بھی دیکھا گیا ہے کہ جہاں پہ یہ کولنگ سسٹم لگا ہوا ہے وہاں پہ یہ چلتا ہی رہتا ہے, لیکن جنہوں نے AC لگائے ہیں وہ مخصوص ٹائمنگ کے لیے آن کرتے ہیں, مخصوص ٹائم پہ بند کر دیتے ہیں. ہاں, یہ تو ہے. زیادہ سے زیادہ ان کے جب مسجد سے یعنی نماز سے 15 منٹ پہلے وہ چلاتے ہیں اور 15 منٹ بعد بند کر دیتے ہیں, تو اس کا بل بھی بہت زیادہ آتا ہے. یعنی اتنا سے جان, اور یہ 24 گھنٹے چلتا ہے, چلانا چاہے 24 گھنٹے, لیکن کچھ نہ ہو سکے یہ 16 گھنٹے ہر حال میں چلتا ہے. اور بجلی کا بل 50% سے بھی کم آتا ہے اس میں, 35% آتا ہے اس میں. تو یہ عوام کے لیے, پورے پاکستان کے لیے یہ بہترین ہے اس پہ. اور ہم یہ چاہتے ہیں کہ جتنے بھی پورے پاکستان کے اندر ہیں اگر یہ اس کو استعمال کریں گے تو ان کے لیے فائدہ ہوگا, فریش ہوا بھی ملے گی اور صحت بھی ملے گی اس میں. تو یہ کائنات انجینئر نے بہت اچھا یہ ہم لوگوں نے یہ کام کیا ہے اور ہمیں یقین ہے کہ ہم اس میں کامیاب اور ہو جائیں گے اگر سب جتنے بھی ہیں یونٹ یعنی کہ ہال ہیں, شادی ہال ہیں یا مسجدیں ہیں, بڑی بڑی مسجدیں, اگر اس کو رپلائی کریں گے تو اس کا فائدہ ہی ہوگا, نقصان نہیں ہوگا. کیونکہ فریش ہوائی کا نقصان نہیں ہے, فائدہ ہی فائدہ ہے. لیکن AC کا سب سے زیادہ نقصان ہے, وہ جسم کے دکھوے گی, بیمار کر دے گی, ہڈیوں میں درد کر دے گی. تو اس لیے زیادہ تر کوشش ہونی چاہیے کہ ہمیں فریش ہوا ملے اور اچھا نظام بنے اور صحت کے لیے بہترین چیز ہے اس میں. بابا شکریہ. مکی مدنی لجپال بڑائی سونا مکی مدنی لجپال بڑائی سونا رکھدا ہوں